था, उसकी वजह तारीफ ने लिखी है कि जब 11 साल का सिंह था उपवास का तो आपने शिक्षण कर ली है। चंगी लिबास पहनाया और अब्बास को मैदान कासान में भेजा। जब आए तो लोगों को ये धोखा हुआ कि आने वाला अली है, इसलिए चलती हुई तलवारें मैदानों में रुक गई, तलवारों की आवाजें बंद हो गई, घोड़ों में टापों की आवाजें बंद हो गई, तो हाकिम शाम के खैमे में आवाज पहुंची, जब क्यों रुक गई तो अली आ गए। ये कैसे हो सकता है कि लश्कर जो होते हुए अली खुद मैदान में उतर आए? तो ये कहता है कि हमारे लश्कर के सबसे बड़े बहादुर अबू शासा से कहो वो लड़ने के लिए जाए अगर अली आए। कौन है अबू शासा? तारीख कहती है 1 लाख से ज्यादा लश्कर में जिसका सबसे ज्यादा रोब था शाम के लश्कर में, उसे अबू शासा कहते। अबू शासा बाहर निकला, निकल के कहता मेरी तौहीन है, मैं इस जवान के मुकाबले पे तन्हा लड़ने के लिए जाऊं, मैं हजारों के लश्कर में अकेला लड़ता हूं। इसने कहा मेरा बेटा जाएगा, मेरे सर को हर्फ को जानता है। तारीख कहती इसका बेटा आया, लम्हा गुजरा के गया, खैमे में नहीं गया, जहां जाना था वहां गया, सात बेटे के एक आया हो गया, दूसरा आया हो भी गया। तारीख ने वक्त भी लिखा है, आधे घंटे के अंदर अंदर सातों बेटे अब्बास ने कत्ल किए, अबू शासा को भी मार डाला। जब अबू शासा ही मर गया तो अब कौन चक्कर का? मैदान में भगदड़ मची, लोगों ने भागना शुरू किया, अली को पता चला, अबू शासा को अब्बास ने मार डाला। आप घोड़े पर बैठे, चेहरे पर नकाब तो डाला, अब्बास के घोड़े के करीब आए, दाते शुजात दी और देने के बाद कहा अब्बास तुम इधर से हमला करो, अली इधर से हमला करता है। अब जो हमला हुआ तो फौजों में भगदड़ मची, हाकिम शाम ने कहा अब क्या हुआ? अमरे आस कहता अभी तो एक अली लड़ रहा था, न जाने दूसरा अली कहां से आ गया। अब्बास
مشکیزہ کو نہ پاس ہوتے ہوئے مشکیزہ لے کر چلے غازی فراز فرایا تالی کہتے ہوتا ہوا نیزا تھا کوئی تلوار نہیں فراز میں آئے قدموں کو فراز سے پانی پر رکھا چلو میں پانی کو اٹھایا لگانے پانی کا قبضہ دکھا رہے تھے پاس مگر ذاکرین کہتے ہیں کہ اب پاس کو اس چلو کے پانی میں سکینہ کی تصویر نظر آ رہی سواری کا سوار ہوئے خیموں کی طرف تیزی سے آ رہے تھے یا تاریخ لکھتی کوئی ملعون درخت کے پیچھے چھپا ہوا تھا اس نے عباس کے پاسوں کا وار کیا تاریخ کہتی عباس کا پاسوں کا رنگ ہوا بس باسیہ کچھ نہیں دیکھتا ہے یہ مشکیزہ ہے خیمے میں چلی جائے گھوڑے کو رنگا پھیر لگائی اور آگے ہوا گھوڑا تو تاریخ کہتی کسی ملعون نے چھپ کر پھر وار کیا عباس کا کالا پاسوں کا رنگ ہو گیا مگر یہ پانی خیموں میں پہنچ جائے مختار نے ہرملا سے پوچھا تھا ہرملا تو نے کربلا میں کہاں کہاں تیر چلائے تو کہتا اگر ہرملا کہتا مختار برداشت کرو گے تو سنو میں یہ سوچ رہا ہوں ابھی کچھ دیر کے بعد جب
والا تو حسین نے کہا بات زیارت کرو. روایت کہتی آنکھ میں تیر لگا ہوا تھا, آنکھ میں تیر لگا ہوا تھا, آنکھ ان کی چہرے پر. حسین عباس سے باتیں کر رہے ہیں تو حسین کی آنکھیں ہیں چہرے پر. جب عباس کہہ رہے زیارت کرنا چاہتا ہوں تو حسین تیر کو نکالتے یا کہتے عباس کیا تیر کی وجہ سے چہرہ نظر نہیں آ رہا ہے؟ حسین کہتے عباس زیارت کرو. تو عباس نے کہا مولا میری آنکھ میں تیر لگا ہوا ہے, میری آنکھ میں تیر لگا ہوا. حسین تو قریب ہی بیٹھے تھے, ہم نے تو ابھی تک یہی سنا تھا اکبر کا مرنا حسین کی بینائی لے گیا تھا. Yeah.